बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रासगो न्यूज़ से मैं हूं आपका होस्ट एहसन चीमा। एक पाकिस्तान जिस पर पूरी दुनिया की नजर है, दूसरा इसराइल जिसकी पूरी दुनिया पर नजर है। हालात इंसान को कैसे कैसे सीखने के मौके फराहम करते हैं, लेकिन बदकिस्मती ने हमेशा पाकिस्तान पर डेरे जमाए रखे। इसराइली हुकूमत की जानिब से अदालती इस्लाहात के मंसूबे की मुखालफत में लाखों की तादाद में अवाम सड़कों पर एहतजाज कर रही है, जबकि पाकिस्तान में भी हुकूमत अदालती निजाम में इस्लाहात के जरिए मनपसंद फैसलों के हसूल के लिए अदलिया पर दबाव डाल रही है। जिस तरह इसराइली नेतन्याहू पर करप्शन और बदइनवानी के इल्जामात हैं, इसी तरह पाकिस्तान के मौजूदा तमाम हुक्मरानों पर भी अरबों रुपए की करप्शन के इल्जामात हैं। बल्कि पाकिस्तान के मौजूदा हुक्मरान NRO 2 के जरिए दोबारा हुकूमत में आ गए हैं। इसके बावजूद इलेक्शन रुकवाने के लिए पाकिस्तान के आइन को पैरों तले रौंदने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। वीडियो का मौजू निहायत अहम है। नाजरीन से गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें, और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो नाजरीन, इसराइल से कौन नहीं वाकफ कि वो पूरी दुनिया के तमाम ममालिक पर अपने फैसलों को लागू करने के लिए किसी भी हद तक चला जाता है। पूरी दुनिया को अपनी उंगलियों के इशारों पर चलाने वाला मुल्क किसी सूरत किसी भी बहरान का मुतहम्मिल नहीं होता। यह हकीकत भी खुली किताब की मानंद है कि इसराइल के हुक्मरान हो या ओपोजिशन, मुल्की मुफादात के लिए अजल से समझौता ना करते आए हैं और किसी को भी खुद पर उंगली नहीं उठाने देते। इसके बावजूद हालिया दिनों में इसराइली ओपोजिशन और आम शहरियों का अदालती निजाम की हुकूमती इस्लाहात के खिलाफ सड़कों पर निकल आना हर वक्त गैरों के अताब का शिकार रहने वाले पाकिस्तान के लिए नहायत अहम है। हमें इसराइली मौजूदा हालात से सीखने की जरूरत है। एक तरफ इसराइल के लोग असूलों की खातिर हर किस्म की कुर्बानी और नुकसान बर्दाश्त करने के लिए यकजा होकर तैयार हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान में सिर्फ इंतखाबात रुकवाने के लिए तमाम हुक्मरान और इस्टेब्लिशमेंट आइन को पमाल तक करने की तैयारी कर चुके हैं। नाजरीन, आईने पाकिस्तान की रूह से किसी भी असम्बली के तहलील हो जाने के बाद 90 रोज में नए इंतखाबात लाजिम हैं। कानून में तरमीम पर एतराज नहीं, एतराज इस बात पर है कि किसी भी कानूनी तरमीम के जरिए इंतखाबात को रुकवाना 22 करोड़ पाकिस्तानियों के हकूक का कत्ले आम है। सियासतदानों को लड़ाई जरूर लड़नी चाहिए, लेकिन आइन और कानून के दायरे में रहकर। अगर आज पाकिस्तानी शहरी खड़े हो गए तो आइंदा कभी किसी मुक्तदर हल्के की जरूरत नहीं होगी कि माजी की तरह वो बगैर किसी मुजाहमत और रोक टोक खुलेआम आइन शिकनी कर सकें। नाज़रीन, इसराइल के अवाम आइन और कानून की बालादस्ती के लिए जान तक तो कुर्बान करने के लिए तैयार हैं ही, लेकिन इनका आलमी एजेंडा भी इसराइली हालात से मुतासिर हो रहा है। इसके बावजूद वो असूलों पर समझौता करते दिखाई नहीं दे रहे। मजीद मालूमात शेयर करता हूं ताकि पाकिस्तानियों को असूली फैसला करने में आसानी और सहूलत दस्तयाब रहे। इसराइल की हुकूमत की जानिब से अदालती निजाम में इस्लाहात के मंसूबे पर शदीद मुखालफत के बाद यह मुल्क अपनी तारीख के सबसे बड़े बहरानों में से एक की लपेट है। हमने मुख्तसर अंदाज में यह बयान करने की कोशिश की है कि इसराइल में इस वक्त क्या हो रहा है। साल के आगाज से हुकूमत के इस्लाहात के मंसूबे के खिलाफ बड़े हफ्तावार मुजाहरे देखे गए हैं। इस एहतजाज में बड़ी तेजी आई, जिसमें मुल्क भर के गांव और शहरों, खासतौर पर दारुल हुकूमत तल अबेब में लाखों अफराद ने एहतजाजी मुजाहरों में शिरकत की। इन मुजाहिरीन का मुतालबा है कि वजीर आजम नेतन्याहू इस्लाहात का मंसूबा खत्म करें और इस्तीफा दें। इनके सियासी मुखालफिन इन मुजाहरों में मुतहरिक रहे हैं, जबकि इस्लाहात की मुखालफत सियासी वबस्तगियों से बालातर होकर की जा रही है। खासतौर पर इसराइल की मुसल्लह अफवाज, रीढ़ की हड्डी समझे जाने वाले रिजर्व अहलकार की एक नुमाया तादाद इन इस्लाहात के खिलाफ है। वो अपनी जिम्मेदारियां संभालने से इनकार करके एहतजाज कर रहे हैं, और इससे यह खदशा पैदा हुआ है कि इस बहरान से मुल्क की सिक्योरिटी खतरे में है। नेतन्याहू के मुखालफिन का कहना है कि इस्लाहात से मुल्क की जमहूरियत और अदालती निजाम कमजोर होगा। इनके मुताबिक तारीखी एतबार से इसराइल के अदालती निजाम ने हुकूमत को अपने इख्तियारात से तजावुज करने से रोका है। हुकूमत की मौजूदा शक्ल और वजीर आजम की भी कड़ी मुखालफत की जा रही है, और इसे तारीख के सबसे ज्यादा दाएं बाजू के साथ झुकाव वाला दौर कहा जा रहा है। नाकदीन का कहना है कि इन इस्लाहात से नेतन्याहू महफूज हो जाएंगे, जिन पर बदअनवानी के इल्जामात के तहत मुकदमा चल रहा है, ताहम वो इन इल्जामात की तरदीद करते हैं। इनके मुताबिक इस्लाहात के बाद हुकूमत बिला रुकावट मन चाहे कवानीन मंजूर करवा लेगी।
اصلاحات حکومت کے اختیارات بمقابلہ عدالتی اختیارات کے حوالے سے ہیں۔ ان میں عدالتوں کی جانب سے حکومت کے فیصلے کالعدم قرار دینے کا جائزہ لیا گیا ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ان اصلاحات کی کافی دیر سے ضرورت محسوس کی گئی، تاہم اس کے کچھ حصوں پر لوگ تشویش ظاہر کر رہے ہیں۔ حکومت کے منصوبے میں یہ اصلاحات شامل ہیں: سپریم کورٹ کا قوانین کا جائزہ لینے کا اختیار کمزور ہو جائے گا۔ کسی ایک پارلیمان میں سادہ اکثریت سے عدالتوں کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا جا سکے گا۔ سپریم کورٹ سمیت دیگر عدالتوں میں ججوں کی تعیناتی میں حکومت کا اثر و رسوخ بڑھ جائے گا۔ اس کمیٹی میں حکومتی نمائندگی بڑھ جائے گی جو ججوں کی تعینات کرتی ہے۔ وزراء اپنے قانونی مشیران کے مشورے ماننے کے پابند نہیں ہوں گے۔ فی الحال انہی قانون کے تحت ایسا کرنا پڑتا ہے۔ ان اصلاحات میں سے ایک کو منظور کر کے قانون بنا لیا گیا ہے۔ اس میں اٹارنی جنرل کا یہ اختیار ختم کر دیا گیا ہے کہ وزیر اعظم کو نااہل قرار دے۔ نیتن یاہو نے اب تک مزاحمت دکھائی ہے اور مظاہروں میں شریک رہنماؤں پر حکومت گرانے کی کوشش کا الزام لگایا ہے۔ حکومت نے اصلاحات میں تصحیح کی تجاویز دی جنہیں حزب اختلاف نے مسترد کیا۔ اپوزیشن کا کہنا ہے کہ وہ مذاکرات سے قبل اس منصوبے کو پوری طرح روکنا چاہتے ہیں، تاہم حکومت صدر کی جانب سے دیے گئے سمجھوتے کو مسترد کر چکی ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ وہ ووٹ کی طاقت سے منتخب ہوئے اور انہوں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ عدلیہ میں اصلاحات لائیں گے۔ اسے روکنا ان کی رائے میں غیر جمہوری ہوگا۔ حکومت کا خیال ہے کہ عدلیہ ضرورت سے زیادہ آزاد خیال ہے اور نئے ججوں کی تعیناتی کے نظام میں اس کی نمائندگی کم ہے۔ ہر دن کے ساتھ حکومت پر دباؤ بڑھ رہا ہے۔ نیتن یاہو کی حکومت میں وزیر دفاع نے بھی عدالتی نظام میں اصلاحات کے خلاف بات کی، جس پر وزیر اعظم نے انہیں برطرف کر دیا ہے۔ بی بی سی نیوز کی جاری کردہ رپورٹ کے مطابق اسرائیل میں عدالتی نظام میں بنیادی تبدیلیوں کے منصوبے کے خلاف حکومت مخالف ملک گیر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں لاکھوں اسرائیلی شہری شریک ہوئے۔ حکومت مخالف احتجاج کا سلسلہ 10 ہفتوں سے جاری ہے، تاہم سنیچر کے احتجاجی مظاہرے کو ملک کی تاریخ کے سب سے بڑے احتجاج میں سے ایک کہا گیا ہے۔ اسرائیلی شہر حیفا سمیت مختلف بڑے شہروں میں ریکارڈ تعداد میں مظاہرین باہر نکلے۔ ایک اندازے کے مطابق تل ابیب میں تقریباً 2 لاکھ مظاہرین سراپا احتجاج ہوئے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق عدالتی نظام میں کی جانے والی ان اصلاحات سے جمہوریت کو نقصان پہنچے گا، تاہم وزیر اعظم نیتن یاہو کی حکومت کا دعویٰ ہے کہ عدالتی نظام میں موجودہ تبدیلیاں ووٹرز کے لیے بہتر ثابت ہوں گی۔ احتجاجی مظاہروں کے منتظمین کے مطابق 5 لاکھ جمہوریت پسند شہریوں نے سنیچر کو ملک بھر میں سڑکوں پر احتجاج ریکارڈ کروایا۔ اسرائیلی اخبار نے اپنی سرخیوں میں اسے ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا مظاہرہ قرار دیا۔ تل ابیب میں مظاہرے میں شریک ایک احتجاجی نے خبرساز ادارے کو بتایا، یہ عدالتی اصلاحات نہیں بلکہ ایک ایسا انقلاب ہے جو اسرائیل کو مکمل آمریت کی طرف لے جا رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اسرائیل میرے بچوں کے لیے جمہوری ہی رہے۔ عدالتی اصلاحات کے حکومتی منصوبے کے خلاف لاکھوں مظاہرین اسرائیلی سڑکوں پر سراپا احتجاج رہے۔ یہ اصلاحات منتخب حکومت کو ججوں کے انتخاب پر فیصلہ کن اثر و رسوخ دے گی، جبکہ ایگزیکٹو کے خلاف قانون سازی سپریم کورٹ کے اختیارات کو بھی محدود کیا گیا ہے۔ ان اصلاحات نے اسرائیل کے اندر گہری معاشرتی اور سماجی تقسیم پیدا کر دی ہے، اور خاص طور پر اسرائیل کی فوج میں ریڑھ کی ہڈی کی سی حیثیت رکھنے والے ریزرو فوج میں بھی اس حوالے سے تحفظات سامنے آ رہے ہیں۔ انہوں نے عدالتی نظام میں اصلاحات پر اپنی مخالفت ظاہر کرنے کے لیے کام سے انکار کی دھمکی بھی دی ہے۔ پیڑ کے روز اسرائیلی فضائیہ کے ایک ایلیٹ سکواڈرن میں درجنوں ریزرو فائٹر پائلٹس نے ٹریننگ پر آنے سے انکار کیا، تاہم بعد میں اپنے کمانڈروں کے ساتھ مذاکرات کے بعد وہ واپس اپنے کورس پر آنے پر آمادہ ہو گئے۔ جمعرات کو ہونے والے احتجاج میں مظاہرین نے ایئرپورٹ جانے والی سڑکیں بند کر دی اور وزیر اعظم نیتن یاہو کے بیرون ملک دورے پر روانگی میں رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کی، تاہم نیتن یاہو کسی نہ کسی طور پر دورے پر روانہ ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ ناظرین، دوبارہ ملاقات ہوگی نئی ویڈیو نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ احسن چیمہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔